Assalamu alaikum guys, this is Zahir Khan. You are watching I Can Do. If you guys are interested in making your communication skills better, you are on the right place. आज की हमारी वीडियो कि हम 2024 में इंग्लिश कैसे सीखें। पहली बात गाइस, इंग्लिश सीखना कोई मुश्किल काम नहीं है। इसके लिए क्या करना है, ये जो मैं आपको टिप्स बताता हूँ, अगर आप इन पे अमल करते हैं, मैंने भी अमल किया एंड आई गॉट बेनिफिटेड, इफ़ यू डू सो यू विल गेट बेनिफिटेड, तो आपको भी फ़ायदा होगा। व्हाट यू हैव टू डू, फॉलो द सेम थिंग विच आई डिड। जो मैंने खुद किया आपको वही बता रहा हूँ, आपने भी वही करना है एंड यू विल बी बेनिफिटेड। आवर फर्स्ट स्टेप इज़ बी सीरियस। देखिए गाइस, अगर आप सीरियस नहीं हैं तो आप इंग्लिश नहीं सीख सकते। अगर आप सीरियस हैं तो आपको कोई रोक नहीं सकता। व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू बी सीरियस। देखें, जो बंदा भी सीरियस होता है तो वो उस चीज़ को पा लेता है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि वो बंदा सीरियस था, क्योंकि वो बंदा सीरियस है। देखें, जिस तरह आप लव में सीरियस होते हैं ना, आप कितना उस चीज़ के लिए मेहनत करते हैं, कितना दिल से काम करते हैं, कितनी लगन से करते हैं। अगर आप कोई लेटर लिखते हैं या कोई कुछ भी लिखते हैं, कोई गिफ्ट लाते हैं, तो आप जो ना दिल से करते हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि आप जो है बहुत सीरियस हैं। यू हैव गॉट सीरियस एटीट्यूड। लेकिन जब आप सीरियस नहीं होते तो फिर आपको मैसेज आ भी जाए, आप टालने वाली बात करते हैं, आप टरहाने वाली बात करते हैं। इसकी वजह क्योंकि आप उस बंदे के साथ सीरियस नहीं होते। तो जिस बंदे के साथ आप सीरियस होते हैं, सो यू टेक हिम और टेक हर वेरी सीरियसली, तो आप उसको भी सीरियस लेते हैं। लेकिन यहाँ पे किसको सीरियस लेना है? यहाँ पे हमने इंग्लिश को सीरियस लेना है। अगर आप इसको सीरियस लेते हैं सो यू विल सी द चेंज। आपको ज़रूर चेंज देखने को मिलेगा, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि फ़ायदा ना हो। दूसरी इम्पॉर्टेंट टिप वो क्या है? वो है जी इम्प्रूव योर वोकैबुलरी। आपने अपनी वोकैबुलरी को इम्प्रूव करना है। देखें, ये आपके सामने 10 वर्ड हैं। कितने वर्ड्स हैं? 10 वर्ड्स। आपने ये सीखना है सबसे पहले। 1 मिनट का काम है, 2 मिनट का, ये 5 मिनट का काम है। आपके पास ये वर्ड्स लिखे हुए हैं तो आपने ये वर्ड्स सीख लिए, या अगर याद नहीं भी किए तो ये आपके सामने वर्ड्स मौजूद हैं। अब आप सीखते हैं फ्यूचर टेंस। फॉर एग्जांपल, मेरे इसी चैनल से आपने क्या सीखा? फ्यूचर टेंस, फ्यूचर सिंपल। तो आपने क्या करना है? इन वर्ड्स को इस टेंस के साथ इस्तेमाल करते जाना है। देखो, फ्यूचर सिंपल का फार्मूला ये आपके सामने है। सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद विल, उसके बाद फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब, उसके बाद ऑब्जेक्ट। अब ये इसी वर्ड के साथ हम जुमला बनाते हैं तो हमारे पास जुमला बन गया, आई विल स्कोल्ड यू, मैं आपको डांटूंगा। इसमें सब्जेक्ट क्या है? आई है। हेल्पिंग वर्ब क्या है? विल है। फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब क्या है? स्कोल्ड है। ऑब्जेक्ट क्या है? यू है। आई विल स्कोल्ड यू, मैं आपको डांटूंगा। अच्छा, इसी तरह आपने ये एक जुमला बना लिया। ये 10 वर्ड और आपके पास मौजूद है। इन सब के साथ बनाएं तो आपके पास कितने जुमले बन गए? 10 जुमले बन गए। इसको नेगेटिव में अगर चेंज करें, ये जो हेल्पिंग वर्ब विल है, इसके साथ आपने नॉट यूज़ करना है, नेगेटिव बन जाएगा। आई विल नॉट स्कोल्ड यू, मैं आपको नहीं डांटूंगा। तो ये 10 नेगेटिव आ गए आपके पास। बाकी वर्ड्स के साथ बनाएं तो ये कितने हो गए? 20। इसी तरह इसके क्वेश्चन बनाएं। क्वेश्चन में क्या करते हैं हम? हेल्पिंग वर्ब विल को उठा के सबसे पहले यूज़ करते हैं, तो विल को शुरू में रखें, ये क्या बन जाएगा? क्वेश्चन। अच्छा, अब दूसरी बात, ये आपके पास 30 जुमले हो गए। आप जो है ना, शुरू में कम से कम 500 वर्ड्स सीख लें। इसी चैनल से आपको 500 वर्ड्स मिल जाएंगे। आपने वो वर्ड्स सीखे 500, अगर नहीं भी सीखे आप अपने पास डायरी पे लिख दें वो 500 वर्ड्स। आप सोचें आप ज़िंदगी में क्या क्या करेंगे, तो 500 बनाते जाएं। मैं हज करूँगा, आई विल परफॉर्म हज। मैं बाहर जाऊँगा, आई विल गो अब्रॉड। मैं स्टडी करूँगा, आई विल स्टडी। ज़िंदगी में क्या क्या करेंगे, 500 बातें आपके पास उन 500 वर्ड्स के साथ आ गई। अब इनके नेगेटिव बनाएं। कितने हो गए? 500 प्लस 500 1000। इनके क्वेश्चन बनाएं। कितने हो गए? 1500। 1500 वर्ड्स आपके पास आ गए। इसी तरह आप शी के साथ बनाएं, इसी तरह ही के साथ बनाएं, इसी तरह दे के साथ बनाएं, इसी तरह यू के साथ बनाएं, इसी तरह वी के साथ, इसी तरह किसी नाम के साथ, फॉर एग्जांपल सिद्रा, असद, अली। तो इस तरह आप बनाते जाएं तो आपके पास बेशुमार सेंटेंसेस बन जाएंगे। बिल्कुल आसान तरीका है। दोबारा से एक और मिसाल देता हूँ। देखिए, आपने मेरे इसी चैनल से शुड सीखा। शुड का मतलब होता है चाहिए। क्या मतलब होता है? चाहिए। इसका फार्मूला होता है सब्जेक्ट प्लस शुड प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट। आप यहाँ से वर्ड उठाते हैं और जुमला बना लेते हैं, आई शुड लर्न इंग्लिश, मुझे इंग्लिश सीखनी चाहिए। अब सब्जेक्ट क्या है? आई, उसके बाद टॉपिक क्या है? शुड, फर्स्ट फॉर्म क्या है? लर्न, ऑब्जेक्ट क्या है? इंग्लिश।
آئی شوڈ لرن انگلش، مجھے انگلش سیکھنی چاہیے. اگر اس کا نیگیٹو بنانا ہے شوڈ کے ساتھ آپ نے کیا یوز کرنا ہے؟ ناٹ. تو کیا ہو جائے گا؟ آئی شوڈنٹ لرن انگلش، مجھے انگلش نہیں سیکھنی چاہیے. اور اگر کوشچن بنانا ہے شوڈ کو اٹھا کے آپ نے شروع میں رکھنا ہے اور کوئی چینج نہیں ہے، شوڈ جسٹ پہلے آ جائے گا. شوڈ آئی لرن انگلش، کیا مجھے انگلش سیکھنی چاہیے؟ تو اس طرح آپ جملے بنا سکتے ہیں. اب وہی آپ 500 کی لسٹ نکالیں اور وہ 500 باتیں بتائیں جو آپ کو زندگی میں کرنی چاہیے. آپ کو کیا کیا کرنا چاہیے؟ حج کرنا چاہیے، نماز پڑھنی چاہیے، روزے رکھنے چاہیے، سچ بولنا چاہیے، بدلہ لینا چاہیے، انگلش سیکھنی چاہیے، اسٹڈی کرنی چاہیے، باہر جانا چاہیے، کسی سے ملنا چاہیے، کسی سے بات کرنی چاہیے، شادی کرنی چاہیے، انگیجمنٹ کرنی چاہیے، وہاں جانا چاہیے، یہاں آنا چاہیے، کرکٹ کھیلنا چاہیے، فٹ بال کھیلنا چاہیے، ویڈیو بنانی چاہیے، ویڈیو لائک کرنی چاہیے، ویڈیو شیئر کرنی چاہیے، ویڈیو ڈیلیٹ کرنی چاہیے، کچھ ڈسکس کرنا چاہیے، باتیں کرنی چاہیے، کسی سے ملنا چاہیے، کسی کے ساتھ ڈانس کرنی چاہیے، کسی کے ساتھ واک کرنی چاہیے، اکیلے واک کرنی چاہیے، گارڈن جانا چاہیے. بے شمار جملے آپ ایسے بنائیں گے تو مشکل ہی نہیں ہے. اٹس کوائٹ ایزی ٹو ڈو، بہت آسان ہے. بٹ آپ نے یہ کام کرنا ہے، کریں گے تو آپ کو ضرور فائدہ ہوگا. بہت ایزی ہے اگر آپ یہ کام کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں. ہماری نیکسٹ اسٹیپ، پریکٹس ریگولرلی. آپ نے یہی کام ڈیلی بیسس پہ کرنا ہے، چھوڑنا نہیں ہے. دیکھیں آپ مثال کے طور پر بائک چلانا سیکھتے ہیں تو شروع میں کیا ہوتا ہے، آپ گیئر کے بارے میں سوچتے ہیں پتہ نہیں میں نے گیئر لگایا ہے یا نکالا ہے، مطلب کنفیوز رہتا ہے بندہ، پتہ نہیں کون سا لگایا، پہلا ہے، دوسرا ہے، تیسرا ہے، بندے کو آئیڈیا نہیں ہوتا. بٹ جب آپ ڈیلی بیسس پہ کرتے ہیں پھر آپ سوچتے بھی نہیں ہیں، آٹومیٹک ہو جاتا ہے، آپ خود ہی گیئر لگتے ہیں، خود ہی نکلتے جاتے ہیں، جسٹ رائڈ کرتے جاتے ہیں. تو یہاں پہ بھی ایسا ہوگا، شروع میں آپ کو سوچنا پڑتا ہے اس کا ہیلپنگ ورب کیا ہے، دیکھنا پڑتا ہے. بٹ جب آپ ڈیلی بیسس پہ کرتے ہیں چیزیں آٹومیٹک ہو جاتی ہیں، پھر آپ کو ہیلپنگ ورب دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، چیزیں خود بخود آپ کے ذہن میں آتی جائیں گی. دیٹس واٹ یو نیڈ ٹو ڈو. اور یہ ریگولر کرنا ہے، ایک دن کی، 2 دن، 3 دن، 4 دن، 5 دن کی بات نہیں ہے. یو ہیو ٹو ڈو ایوری سنگل ڈے. اور یہاں پہ میں نے اسی چینل کے اوپر آئی تھنک لاسٹ جو ہمارا ٹاپک تھا 125 تھا، 126 تھا، وہ سارے ٹاپکس کے ساتھ ایسے ہی اگر پریکٹس کر کے آتے ہیں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا آپ کو انگلش نہ آئے، آپ کو کچھ مسئلہ ہو. ہماری نیکسٹ امپورٹنٹ ٹپ ہے، اب ہم بولیں کس سے؟ خود سے بولنا ہے. کس سے بولنا ہے؟ خود سے. خود سے بولنے کے کچھ فائدے ہیں. فائدہ نمبر 1 یہ ہے کہ آپ کے اوپر تنقید کوئی نہیں کرنے والا. اس کے بعد جو ہے آپ کے اوپر ہنسنے والا کوئی نہیں ہے. آپ کھل کے بول سکتے ہیں، جو بھی آتا ہے، جیسا بھی آتا ہے، غلط ہے، صحیح ہے، آپ بولیں گے شیشے کے سامنے. ٹاپکس کہاں سے لائیں؟ ٹاپکس انہی ٹاپکس کے اوپر پریکٹس کرنی ہے. جس طرح آپ نے شورٹ سیکھا تو زندگی کے اندر کیا کیا کرنا چاہیے اس کے ساتھ بنائیں. زندگی کے اندر کیا کیا نہیں کرنا چاہیے اس کے ساتھ بنائیں. پاسٹ ٹینس آپ نے سیکھا، آپ نے زندگی میں کیا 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 وہ ساری باتیں بتائیں. آپ کے دوست نے کیا کیا کیا. تو اس طرح یہ آپ کے پاس ٹاپکس مل گئے. آپ ویدر پہ بات کریں، آپ میریجز پہ بات کریں، آپ کرنٹ کنڈیشن پہ بات کریں، آپ ویڈیوز پہ بات کریں، آپ چینلز پہ بات کریں، آپ غربت پہ بات کریں، آپ پراسپیرٹی پہ بات کریں، آپ فرینڈشپ پہ بات کریں، آپ موویز پہ بات کریں، آپ ڈراماز پہ بات کریں، آپ ٹک ٹاک پہ بات کریں، آپ کیمراز پہ بات کریں، آپ ٹریولنگ پہ بات کریں، آپ خوبصورت پلیسز پہ بات کریں. بے شمار ایسی چیزیں ہیں جن پہ آپ بات کر سکتے ہیں. آپ کے پاس ٹاپکس ہی ٹاپکس ہیں. اچھا، نیکسٹ امپورٹنٹ ٹپ، ہیو پیشنس. آپ نے کیا رکھنا ہے؟ صبر رکھنا ہے. دیکھیں صبر نہیں رکھیں گے تو گڑبڑ ہو جائے گی. پریکٹس کے ساتھ ساتھ صبر بہت زیادہ ضروری ہے. تو صبر نہیں ہوگا، آپ کہیں گے یہ 2 دن میں آ جائے، 3 دن میں، ایسا نہیں ہوگا. یو ہیو ٹو ہیو پیشنس. صبر کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ صبر کرتے رہیں. صبر کا یہ مطلب ہوتا ہے آپ ساتھ کام کریں اور انتظار بھی کریں. محنت بھی ہو رہی ہے اور انتظار بھی ہو رہا ہے تو پھر آپ کو فائدہ ہوگا. اور نیکسٹ سپر امپورٹنٹ ہے، نیور گیو اپ. کبھی ہمت نہیں ہارنی. اگر آپ ہمت نہیں ہاریں گے تو جیت آپ کی ہوگی. لیکن اگر آپ ہمت ہار جائیں گے تو پھر آپ کو کوئی جتوا نہیں سکتا. اگر آپ نے ٹھان لیا تو پھر آپ کی جیت ہے، لیکن اگر آپ نے مان لیا تو پھر ہار ہے. بس ٹھان لیں کہ میں نے یہ کام کرنا ہی کرنا ہے اور ہمت نہیں ہارنی. کچھ بھی ہو جائے میں نے ہمت نہیں ہارنی، میں نے کرنا ہے. میں یہاں پہ پہنچ کے تب دم لوں گا. تو جب آپ ٹھان لیتے ہیں نا، پھر آپ کو کوئی پیچھے نہیں ہٹا سکتا. نیور گیو اپ اینڈ یو ول سی دی چینج.